बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। इलेक्शन कमीशन ने वजीर आजम के इल्जामात पर रद्दमल देते हुए कहा कि हम किसी की खुशनुदी की खातिर आइन और कानून को नजरअंदाज नहीं कर सकते और ना ही तरमीम कर सकते हैं, लिहाजा हमें काम करने दें और कीचड़ ना उछालें। वजीर आजम इमरान खान का कौम से खिताब। पीडीएम की क़यादत को खबरदार करते हुए कहा कि अपोजिशन में बैठूं या असेंबली से बाहर हो जाऊं, किसी को नहीं छोड़ूंगा। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। इत्तेहादियों ने वजीर आजम को एतमाद का वोट देने की यकीन दहानी करा दी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है, सदर कह चुके हैं कि वजीर आजम अवाम का एतमाद खो चुके। इलेक्शन कमीशन ने आइन के तहत राय दी और आइन में तरमीम का इख्तियार ना ही इलेक्शन कमीशन को है और ना ही सुप्रीम कोर्ट को। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि वजीर आजम एतमाद का वोट ना ले सके तो काबीना फारिग हो जाएगी। पीडीएम लॉन्ग मार्च से पहले पंजाब की तरफ जाएगी। उम्मीद है परवेज इलाही उस्मान बुज़दार के साथ खड़े रहेंगे। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरों की तफसील। इलेक्शन कमीशन ने वजीर आजम इमरान खान के कौम से खिताब के बाद एलामिया जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि सेनेट के इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक करवाने पर हम खुदावंद ताला के शुक्रगुजार हैं कि वो खुश असलूबी से इख्तिताम पजीर हुए। एलामिया में कहा गया है कि इलेक्शन रिजल्ट के बाद मीडिया की वसातत से जो ख्यालात हमारे मुशाहिदे में आए उनको सुनकर दुख हुआ। खुसूसी तौर पर वफाकी काबीना के चंद अरकान और बिलखुसूस जनाब वजीर आजम पाकिस्तान ने जो कल अपने खिताब में फरमाया। प्रेस रिलीज में कहा गया है कि इस ज़िम्न में वजाहत की जाती है कि इलेक्शन कमीशन एक आईनी और आज़ाद इदारा है। इसको ही देखना है कि आइन और कानून इसको क्या इजाज़त देता है और वही इसका मयार है। हम किसी की खुशनुदी की खातिर आइन और कानून को नज़रअंदाज कर सकते हैं और ना ही तरमीम कर सकते हैं। अगर किसी को इलेक्शन कमीशन के अहकामात या फैसलों पर एतराज़ है तो वो आईनी रास्ता इख्तियार करें और हमें आज़ादाना तौर पर काम करने दें। हम किसी भी दबाव में ना आए हैं और ना ही आएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से अपने खिताब में अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को खबरदार करते हुए कहा है कि चाहे मैं अपोजिशन में बैठूं या असेंबली से बाहर जाऊं, मैंने आप में से किसी को नहीं छोड़ना जब तक आप इस मुल्क का पैसा वापस नहीं करेंगे। खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि मैं चाहे अपोजिशन में हूं या असेंबली से बाहर हूं, इनको नहीं छोड़ूंगा। कौम का पैसा वापस करना होगा। चोरी का पैसा बचाने के लिए लोग निकलते हैं, मैं आपको पब्लिक निकाल कर दिखाऊंगा। वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि जब तक जिंदा हूं कानून की बालादस्ती के लिए काम करूंगा। जो लोग मुल्क का पैसा चोरी करके बाहर चले जाते हैं, जिन्हें मैं गद्दार कहता हूं, इनका मुकाबला करूंगा। मेरा ये ईमान है कि अल्लाह इस मुल्क को बड़ा अच्छा वक्त दिखाने वाला है। ये मुल्क एक अजीम मुल्क बनेगा और ये तब बनेगा जब ये बड़े बड़े डाकू जेलों में होंगे। इमरान खान का मजीद कहना था कि ये चोरी का पैसा मुल्क से बाहर भेज देते हैं, जिससे मुल्क का दुगना नुकसान होता है। ऑपोजिशन के हाथों ना ब्लैक मेल होगा और ना एनआरओ दूंगा। उन्होंने कहा कि मेरा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट वालों के लिए पैगाम है कि इक़्तिदार गया तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। हुकूमत का सिर्फ मेरे सफर और सिक्योरिटी पर पैसा लगता है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको मजीद बताएंगे कि वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें एतमाद की तहरीक कामयाब बनाने की हिकमत अमली पर गौर किया गया। इजलास में इत्तेहादी जमातों के अरकान भी शरीक हुए। इत्तेहादियों ने वजीर आजम को एतमाद का वोट देने की यकीन दहानी कराई। वजीर आजम ने इत्तेहादियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी कराई और कहा कि वो इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। वज़ीर आज़म ने MQM के वफ़द से भी मुलाकात की और MQM ने उन्हें हिमायत की यकीन दहानी कराई। MQM रहनुमाओं का कहना था कि मौजूदा गवर्नेंस निज़ाम पर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद वज़ीर आज़म के साथ हैं। इस मौका पर वज़ीर आज़म ने कहा कि इदारों में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए जदोजहद जारी है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि सदर कह चुके हैं कि वज़ीर आज़म अवाम का एतमाद खो चुके।
آئین میں ترمیم کا اختیار نہ ہی الیکشن کمیشن اور نہ ہی سپریم کورٹ کو ہے۔ اسلام آباد میں پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مریم نواز کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے اندر جو رائے دی وہ ذاتی نہیں تھی۔ الیکشن کمیشن نے آئین کے تحت رائے دی اور آئین میں ترمیم کا اختیار نہ ہی الیکشن کمیشن اور نہ ہی سپریم کورٹ کو ہے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ بلوچستان خیبر پختونخوا میں اربوں پتی لوگوں کو ٹکٹ دیے گئے، بلوچستان اور کے پی کے میں یہ جیتے تو الیکشن بالکل ٹھیک ہے، اسلام آباد میں ایک نشست ہار جائیں تو الیکشن ٹھیک نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں آئینی پوزیشن لی تھی، سپریم کورٹ نے وہی پوزیشن تسلیم کی جو الیکشن کمیشن نے لی۔ جب آپ کے غلط کام کو غلط کہیں تو ادارے برے، اب اداروں کو بھی معلوم ہے کہ اداروں کی تصحیح کرنے والے کون لوگ ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ ہفتے کو وزیر اعظم اعتماد کا ووٹ نہ لے سکے تو کابینہ فارغ ہو جائے گی، ادارے سینٹ انتخابات میں غیر جانبدار رہے۔ شیخ رشید نے کہا کہ اگر اعتماد کا ووٹ نہ ملنے پر کابینہ فارغ ہوتی ہے تو عمران خان اگلے وزیر اعظم کے انتخاب تک کام کرتے رہیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ادارے سینٹ انتخابات میں غیر جانبدار رہے، جبکہ آصف زرداری کے اس بیان میں صداقت ہے کہ ان کے اندازے سے کم لوگ بکے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ پی ٹی ایم لانگ مارچ سے پہلے پنجاب کی طرف جائے گی، امید ہے پرویز الہی عثمان بزدار کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ بلیٹن کے اختتام پہ کچھ بات کر لیتے ہیں موسم کے حوالے سے، اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گی عائشہ متین۔ شکریہ حسیب، ویدر اپڈیٹس کے ساتھ میں ہوں عائشہ متین۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں موسم کی صورتحال کے حوالے سے۔ آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم بلائی علاقوں میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ ہفتے کے روز ملک کے بیشتر بلائی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، تاہم رات کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد اور پوٹھوہار میں بعض مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ بالائی علاقوں میں موسم سرد رہا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں اسلام آباد میں موسم کی صورتحال۔ آج اسلام آباد میں موسم خشک رہا، جبکہ ہفتے کے روز اسلام آباد میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، تاہم رات کے دوران تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ اسلام آباد میں کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کی موجودگی 82% ریکارڈ کی گئی ہے۔ اگر ہم ہفتے کی بات کریں تو ہفتے کو کم سے کم درجہ حرارت 9 اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ لاہور میں آج اور کل موسم خشک رہے گا۔ لاہور میں کم سے کم درجہ حرارت 15 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کی موجودگی 75% ریکارڈ کی گئی، اور ہفتے کو لاہور میں کم سے کم درجہ حرارت 14 اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 16 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کی گئی ہے۔ اگر ہم کوئٹہ کی بات کریں تو کوئٹہ میں موسم آج اور کل خشک رہے گا۔ کوئٹہ میں کم سے کم درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، ہوا میں نمی کی موجودگی 59% ریکارڈ کی گئی ہے، اور ہفتے کے روز کم سے کم درجہ حرارت 3 اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آخر میں بات کر لیتے ہیں کراچی کی۔ کراچی میں بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا اور ہفتے کے روز بھی موسم خشک رہے گا۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ ہوا میں نمی کی موجودگی 86% ریکارڈ کی گئی۔ ہفتے کے روز کم سے کم 18 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ موسم کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہی تھیں عائشہ متین۔ ٹیلن نیوز کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔